चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसानी फितरत में तलाश है, जुस्तजू है और एक बेहम जद्दोजहद है। अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा मिजाज अता फरमाया है जो जिंदगी में हरकत कायम रखता है। एक ऐसी हरकत जिससे मकसद हयात के हुसूल में मदद मिलती है। एक ऐसी जिद्दोजहद जिसके जरिए फर्द सिर्फ फर्द नहीं रहता बल्कि एक मुआशरे की शक्ल इख्तियार कर लेता है। वो मुआशरा जहाँ इंसान सिर्फ अपनी ज़रूरियात और ख्वाहिशात की तकमील नहीं करता, दूसरों की ज़रूरियात, एहतियाजात और ख्वाहिशात के रास्ते में भी मुमिद व मुआविन साबित होता है। इन तमाम तर रास्तों को तय करने के लिए इंसान को रहनुमा और रहबर की ज़रूरत होती है। अल्लाह ताला ने रहनुमाई के उसूलों को पायदार बुनियादों पर कायम करने के लिए नबूवत और रिसालत की रोशनी अता फरमाई। इस रोशनी के रोशन तरीन चिराग का नामी इसमें गिरामी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो कि जो सरकार रिसालत माफ की ज़ाते बाबरकत है। वो कि जिस हस्ती के लिए खुद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यानी अल्लाह का इरशाद है कि हमने भेजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलमीन के लिए रहमत बनाकर। हम नहीं कह सकते कि हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक किसी एक जगह के लिए रहमत है, वो तो तमाम आलमीन के लिए रहमत है। एक ऐसी हस्ती है कि रहमत ही रहमत है, किसी एक मकाम या किसी एक इलाके, किसी एक नस्ल या किसी एक कबीले के लिए नहीं, बल्कि तमाम आलमीन के लिए, तमाम जहानों के लिए, तमाम नस्लों के लिए अल्लाह ताला ने आपको रहमत बनाकर भेजा। चूंकि किसी एक मकाम के लिए नहीं, इसलिए हर जगह के लिए रहमत। अगर घर में है तो रहमत, घर से बाहर है तो रहमत, अगर तन्हाई में है तो रहमत, अगर इज्तिमा है तो रहमत, अगर फर्ज है तो रहमत और अगर मुआशरा है तो रहमत। हम तो सिर्फ एक लफ्ज रहमत अदा करते हैं, लेकिन दर हकीकत इस एक लफ्ज में कितने मानी पोशीदा हैं। रहमत बरकत है, रहमत सुकून है, रहमत इत्मीनान है, रहमत अल्लाह की बंदगी है, रहमत इबादत का मफहूम है, रहमत इंसान की इंसानियत है और रहमत हक व सदाकत की आवाज़ है और इंसानी हमदर्दी, इंसान दोस्ती का पैगाम है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मोहतरम वो ज़ात मुबारक है जिसने इंसान को इंसानियत का शऊर दिया। वो शऊर जिससे इंसान अपने माहौल को पुरसुकून रखे और एक ऐसे मुआशरे की तश्कील करे जहाँ सब मिलकर अमन व अमान के साथ रहें और एक ऐसे माहौल को परवान चढ़ाएं जिसमें जिंदगी के मकासद को ठीक तौर पर हासिल कर सके। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक से हमें ऐसा दर्स मिलता है जिससे इंसान इंसानियत के जेवर से आरास्ता होता है। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका इस बात की गवाही देती है कि इंसानियत की तमाम तर आला सिफात अपनी इंतहाई शक्ल में हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में ऐसी सिफात मौजूद हैं जिनमें सब्र है, इस्तिकामत है, अमन व आशिकी है, मसावात व मवासात है और जिसमें ऐसी सिफात हैं जिसके पेश नज़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीन हैं, आप सरदारुल मुरसलीन हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अशरफुल अंबिया हैं, आप सैयदुल कौनैन हैं और आप एक ऐसा नमूने अमल है कि अल्लाह ताला ने आपको नमूने अमल बनाकर भेजा। यूं तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मोहतरम जिंदगी के हर जाविये से एक नमूने अमल है।
انسانی زندگی کے اعتبار سے سب سے زیادہ نمایاں جو کیفیت ہے اسے انسانی رویہ یا انسانی حسن سلوک کہتے ہیں۔ وہ رویہ در حقیقت اس لیے نمایاں ترین ہے کہ اس کی بنیاد اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر قائم ہے۔ پیغام وحدانیت یہی ہے جس سے آپس کی محبت اور باہمی اخلاص کو فروغ ملتا ہے۔ اگر یہ یقین پختگی کے ساتھ موجود ہو کہ ہم سب ایک ہی معبود کے بندے ہیں، ایک ہی خالق کے مخلوق ہیں اور ایک ہی ہمارا رازق ہے، تو انسانی رویے میں اخلاص اور حسن عمل پیدا ہو جاتا ہے۔ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات محترم کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی ہوتا ہے کہ سیرت لغت کا ایک لفظ ہے جو کسی کے کردار کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمہ جہت شخصیت ہے، ایسا کامل کردار ہے اور ایسا عظیم برتاؤ ہے کہ سیرت کا لفظ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ہستی سے مخصوص اور وابستہ ہو کر رہ گیا ہے۔ یعنی ہم سیرت یا سیرت پاک جب بھی کہیں گے تو اس سے مراد حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک سامنے آ جاتی ہے۔ جہاں تک حسن عمل کا تعلق ہے، اس کے حوالے سے قول و فعل کے درمیان باہم اشتراک ہے۔ ہمارے معاشرے کا ایک عام رویہ ہے جو انتہائی ناپسندیدہ ہے کہ انسان جو کچھ کہتا ہے وہ کرتا نہیں ہے اور جو کچھ کرتا ہے وہ کہتا نہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ درس دے رہے ہیں کہ اپنے قول کو اپنے عمل سے درست ثابت کرو۔ در حقیقت وہی عمل ہوتا ہے جس کی گواہی انسان کا قول بھی دیتا رہے، اور وہی قول ہوتا ہے جس کی گواہی اس کا عمل دیتا رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگر یتیموں اور ضرورت مندوں کے ساتھ حسن سلوک کا معیار قائم کیا تو آپ نے یہ تعلیم بھی دی کہ کسی یتیم کے سامنے اپنے بچے کو پیار نہ کرو تاکہ اس کو بھی اپنے والد یاد نہ آ جائیں کہ کاش میرے ابو بھی اس وقت ہوتے تو مجھے بھی اس طرح سے پیار کرتے۔ یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا ایک بہترین نمونہ۔ اگر یہ ارشاد فرمایا کہ زندگی میں تکبر اختیار نہ کرو تو خود بھی اپنی حیات مبارکہ کو سادگی سے منور کیا۔ وہ سادگی جو انسانیت کا فخر ہے، وہ سادگی جو معاشرے سے احساس کمتری کو ختم کرتی ہے، اور وہ سادگی جو معاشرے سے عدم مساوات کے اثرات کو ختم کر دیتی ہے۔ یہ تمام زاویے حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ایک اشارے کی حیثیت رکھتے ہیں، ورنہ کہاں ہم اور کہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ، ہم کہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شایان شان سیرت پاک کا بیان کر سکتے ہیں۔ حرمت رسول بیان کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا کردہ تعلیمات کو اپنی زندگی کا سرمایہ قرار دیں، وہ سرمایہ جس میں ہمارے لیے فخر کا باعث ہے اور ہمارے لیے دنیا و آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔